आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के दिन एक ऐसा अमल आपको बताया जाएगा जिससे आपके घर में तंगदस्तियों का, मुसीबतों का, परेशानियों का, गुर्बत और बीमारियों का खात्मा हो जाएगा। आजकल हर बीमारी, हर परेशानी, हर मुसीबत पैसे से ही शुरू होती है और पैसे पर ही ख़त्म होती है। पैसा ऐसी चीज़ बन चुका है कि आज के दौर में पैसे के बगैर कोई भी खुशहाल ज़िंदगी गुजार ही नहीं सकता। जब पैसे के बगैर ज़िंदगी नामुमकिन है तो क्यों ना आज एक ऐसा कुरानी अमल आपके हवाले करूं जिसे एक बार ही सिर्फ पढ़ने से अल्लाह आपकी दौलत में बेशुमार रहमतें और बरकतें अता फरमाएंगे। आज का वजीफा इतना ताकतवर है कि अगर कोई मायूस है जो समझता है कि कोई भी कामयाबी अब उसे नहीं मिल सकती और वो तंगदस्त ही रहेगा, फकीर और भिखारी रहेगा, तो वो यकीन कामल के साथ आज के दिन ये वजीफा कर लेगा बताए हुए तरीके और तादाद के मुताबिक, तो इंशाल्लाह ताला उसकी गुर्बत हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। रब्बे ताला जाए नमाज से उठने से पहले ही उसकी हर हाजत को पूरा फरमा देंगे। ये दिन मुरादों के दिन है, अल्लाह करीम से मांगने के दिन है, अल्लाह से खजाने लूटने का दिन है, अल्लाह से खजाने लूटने के दिन है। आज के दिन अगर कोई मकरूज कर्ज से नजात के लिए वजीफा पढ़ ले तो अल्लाह ताला गैब से उसके कर्ज अदा कर देंगे। और अगर कोई बे औलाद है और नरीना औलाद के लिए पढ़ना चाहता है तो जरूर ये अमल कर ले। कारोबार में अगर कामयाबी नसीब नहीं हो रही और नुकसान हो रहा है तो परेशान ना हो और ये अमल करके अल्लाह से दुआ करे तो इंशाल्लाह ताला फौरन आपको नताइज मिलने लगेंगे। अच्छे रिश्ते के लिए भी ये अमल कर सकते हैं। अगर किसी की ये शिकायत है कि कई सालों से वजीफे पढ़ पढ़ के थक चुका हूँ, लोगों के तानों ने जीना दुश्वार कर दिया है, बेशुमार कोशिशों के बावजूद भी कामयाबी नहीं मिल रही, काम होते होते रह जाते हैं, कामयाबी हाथों से निकल जाती है, बेटी का या बेटे का रिश्ता होते होते रह जाता है, रुकावटें बंदिशें आपकी जान नहीं छोड़ रही, आप दिन रात मेहनत करने के बावजूद कामयाब नहीं हो रहे, तो आज के दिन ये अमल सिर्फ एक बार करने की देर है। मेरा रब बेहतर से बेहतरीन नवाजेगा। मेरा रब जब नवाजने पर आता है तब ना रंग देखता है ना हैसियत देखता है, बस अपने बंदे पर नजरे करम कर देता है। आज के दौर में लोग अपनी मेहनत और हलाल कमाई में से पैसे खर्च करके तावीज धागों पर टाइम और पैसा बर्बाद कर रहे हैं, लेकिन अगर खुद अपने रब के आगे गिड़गिड़ाएं और दुआएं और वजीफों के जरिए अपने रब को पुकारेंगे तो इंशाल्लाह बहुत जल्दी कामयाब हो जाएंगे। ये वजीफा बहुत अहम और कामिल है, अकाबरीन का बताया हुआ अमल है और इस तरीका से पढ़ना है जैसे आपको बताया जाएगा। तादाद में कमी पेशी नहीं होनी चाहिए। ये वजीफा करने वाला कभी किसी का मोहताज नहीं रहेगा। लोग आपसे बार बार आपकी कामयाबी का राज पूछेंगे, वो लोग जो आपसे बात तक करना पसंद नहीं करते, आपकी गुर्बत का तमाशा बनाते हैं, आपको दिन रात अपनी बातों से अजियत देते हैं, आपसे ताल्लुक तोड़ने के बहाने बनाते हैं और आपकी हर बात और हर अमल में नुक्ताचीनी करते हैं, वो लोग जो आपको मुंह तक नहीं लगाते, वो इस अमल से जब आप कामयाब हो जाएंगे तो आपके पीछे पीछे आएंगे और आपको अपने हाथों पर उठाएंगे, आपकी बहुत कदर करेंगे। और वो लोग जो बेरोजगार हैं, बेबस और लाचार हो चुके हैं, हजारों जगह अप्लाई करने के बावजूद नौकरी नहीं मिल रही, कोई भी रोजगार देने को तैयार नहीं, तो इस वजीफे के बाद अल्लाह की यह भी मदद आएगी कि वो जॉब जिसके लिए आप ठोकरें खा रहे हैं उसकी ऑफर खुद आपको मिलेगी। जिस तरह औलाद जवान हो जाए तो माँ बाप रिश्तों की वजह से परेशान हो जाते हैं, लोग रिश्ता देखने आते हैं लेकिन बात आगे नहीं बढ़ती, तो ये अमल आपकी औलाद के नसीब रोशन कर देगा। अच्छा हम सफर इन्हें नसीब होगा। हालात अगर मुश्किल हो जाएं तो इंसान को अल्लाह से मांगने का तरीका भी आ जाता है और लहबो लहजा में दर्द भी आ जाता है। आज के दिन अपने अंदर तरफ और लगन के साथ अपने रब से मांगे। आज किसी को 20,000 की जरूरत पड़ जाए तो कोई नहीं देता, अगर दे दे तो सारी जिंदगी उसके सामने नजरें नहीं उठती कि वो शख्स आपको हकीर समझने लगता है, आपकी औकात नहीं रहती, इज्जत नहीं रहती। इसलिए बस अपने रब के हजूर ही इंसान को गिड़गिड़ा कर मांगना चाहिए कि वही जात रहमान और रहीम है। वो अपने बंदों पर एहसान करके एहसान जताता नहीं, ना ही हकीर जानता है, बल्कि अपने बंदों पर मजीद मेहरबान हो जाता है और इज्जत भी बढ़ा देता है। इसलिए आज के दिन या वहाबों का ये अमल अपने रब की करामात और बरकत हासिल करने का अमल है। अल्लाह की मर्जी के बगैर एक पत्ता भी हिल नहीं सकता। अपने अल्लाह को राजी करने का ये वजीफा आपको बताया जा रहा है। जिसने एक बार
بار بھی یہ وظیفہ کر لیا اس نے اپنی مانگی مراد حاصل کر لی اور وہ ساری زندگی مجھے دعائیں دیں گے۔ عمل یہ ہے کہ آپ نے دن کے کسی بھی ٹائم یہ عمل کرنا ہے، فجر کے بعد، ظہر، عصر یا مغرب و عشاء کے بعد بھی آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ نہ ہی وقت کی کوئی پابندی ہے اور نہ ہی جگہ کی کوئی قید ہے، بس صاف ستھرا لباس اور صاف ستھری جگہ کا انتخاب کریں اور ٹائم ایسا سلیکٹ کریں جس میں کوئی آپ کو ڈسٹرب نہ کرے، کیونکہ وظیفے کے دوران کسی سے بات نہیں کرنی اور نہ ہی اس دوران اٹھ کر وظیفے کو درمیان میں چھوڑ کر واپس آ کر شروع کرنا ہے۔ اس طرح وظیفے کا اثر نہیں رہتا۔ باوضو مصلی پر قبلہ رخ ہو کر بیٹھ کر محمد و آل محمد پر درود بھیج کر وظیفے کا آغاز کریں۔ درود کوئی سبھی پڑھ سکتے ہیں، پڑھنا صرف 3 بار ہے۔ آپ نے 3 بار درود پاک پڑھ کر سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ویڈیو کو غور سے سنیے گا تاکہ وظیفے کا طریقہ ٹھیک سے سمجھ کر، کیونکہ وظیفہ اسی طرح کرنا ہے جس طرح آپ کو بتایا جائے گا۔ ہر انسان کسی نہ کسی حاجت کے لیے، مقصد اور خواہش کے لیے وظیفہ پڑھتا ہے۔ اگر آپ بے گھر ہیں تو گھر کے لیے یہ وظیفہ پڑھ لیں، اگر بے اولاد ہیں تو اولاد کے لیے یہ عمل کر لیں، اگر کاروبار میں کامیابی اور ترقی چاہتے ہیں تو بھی یہ عمل آپ کر سکتے ہیں، یہ بہترین ہوگا۔ اور مقروض ہیں اگر تو قرض سے نجات کے لیے عمل کر لیں۔ الغرض جو بھی آپ کی دعا ہو اس کی نیت کرنے کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک بار پڑھ کر وظیفے کا آغاز کریں۔ یہ تعوذ پڑھنے سے تمام شیطانی اثرات دور ہو جاتے ہیں۔ پھر جو بھی عمل کریں اس میں سلامتی ہوتی ہے۔ اب آپ نے دل ہی دل میں اپنے مقصد کے لیے مانگتے چلے جانا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے، یا وہاب۔ یہ نام اللہ کا ایسا صفاتی نام ہے جس سے انسان کی کامیابی اور رزق کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ اللہ ایسے ایسے ذرائع سے مدد اور رزق بھیجتا ہے کہ جہاں سے انسان کا گمان بھی نہ ہو۔ رزق کی تمام بندشیں اور رکاوٹیں ختم ہو جاتی ہیں۔ آپ نے یا وہاب کو پڑھنا شروع کر دینا ہے، یا وہاب، یا وہاب، یا وہاب۔ آج کل ہر انسان فوراً مدد چاہتا ہے، صبر کم ہی لوگوں میں رہ گیا ہے۔ جلد امیر ہونے کے لیے راتوں رات اپنی حاجت کو پورا کروانا چاہتے ہیں اگر تو یا وہاب کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے اور اپنے رب سے رو رو کر دعا مانگنی ہے۔ یا وہاب پڑھ لینے کے بعد آپ نے وہی درود پاک پڑھنا ہے جو شروع میں پڑھا تھا اور وہی تعداد رکھنی ہے جو آپ نے شروع میں رکھی تھی۔ اس کے بعد آپ نے اللہ کے حضور سجدے میں سر رکھ کر اللہ کو محمد و آل محمد کا واسطہ دے کر پہلے تمام مومنین کے حق میں دعا کرنی ہے اور پھر اپنی مراد مانگنی ہے۔ اس سے اللہ تعالیٰ بہت جلد انسان سے راضی ہوتے ہوئے اس کی دعائیں قبول فرما لیتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آسمان سے آپ کے لیے نعمتیں، رحمتیں اترے، مصیبتیں ختم ہو جائیں اور دولت آسمان سے بارش کی طرح برسے، اللہ آپ کے نصیب پر لگے بند تالے کھول دے، تو یہ عمل آپ لازمی کریں۔ اگر حاسدین کے حسد سے پریشان ہیں، بیماری کی وجہ سے پریشان ہیں، آپ کو ایسا لگ رہا ہے جیسے آپ کے لیے رزق کے سارے دروازے بند ہو چکے ہیں، رزق کی بندش، شادی کی بندش، اولاد کی بندش، کاروبار کی بندش، گھریلو سکون کی بندش، ازواجی رشتے میں اتفاق کی بندش، گھریلو لڑائی جھگڑے ہیں، ذہنی تناؤ ہے، الجھن ہے، اگر آپ اپنا نام خصوصی دعا میں شامل کروانا چاہتے ہیں تو کمنٹس میں اپنا نام، اپنے ملک کا نام اور اپنا مکمل مسئلہ لکھ کر بتائیں۔ انشاءاللہ آپ کو اپنی خصوصی دعا میں ضرور شامل کر لیا جائے گا۔ ہو سکتا ہے کسی کی دعا اور آمین کے صدقے آپ کی مشکل حل ہو جائے۔ آپ کی زندگی میں کتنی ہی مشکلات کیوں نہ ہو، چاہے وہ مشکلات گھر میں ہو، کاروبار میں ہو، رشتوں میں ہو، ان تمام مشکلات سے نجات کے لیے آپ کو چاہیے کہ کم سے کم روزانہ 100 مرتبہ تنہائی میں بیٹھ کر یا وہابوں کا ذکر کریں۔ آپ کی زندگی کا ہر مسئلہ انشاءاللہ تعالی ضرور حل ہو جائے گا۔ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے شیئر کریں۔ اگر آپ کو بھی پسند آئی ہے تو لائک کریں۔ مزید اس طرح کی قرآنی آیات اور احادیث کی روشنی میں مسائل کے حل کے لیے وظائف کی معلومات چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔